औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामियात, मेरी प्यारी बहनों, आज मैं जो ख़ास वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, एक बहुत प्यारी से सब्सक्राइबर है जिन्होंने ये मेरे साथ शेयर किया और उन्होंने कहा है कि तमाम बहनों के साथ इसको शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इस अमल को करें। अल्लाह तबारक व तआला ने उनको 2.5 साल के बाद, यानी कि शादी के 2.5 साल के बाद, 2 मिसकैरेजेस के बाद अल्लाह पाक ने इस अमल की बदौलत औलाद की नेमत अता फरमाई। इसके साथ साथ उन्होंने सूरतुल फातिहा वाला अमल भी किया है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन वाला, और उसके साथ उन्होंने इस अमल को किया और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको बहुत प्यारे से बेटे से नवाजा है, जो कि अल्लाह पाक ने इसी महीने में उनको अता किया। और उनका मुझसे कहना है कि उन्होंने इस अमल को भी साथ में किया है। अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी दुआओं को सुन लिया। तो आप प्लीज़ अपने सब्सक्राइबर के साथ भी इसको शेयर कर दीजिए ताकि सब इस अमल को करें, और हो सकता है किसकी दुआ करने से अल्लाह तबारक व तआला उसकी देरीना ख्वाहिश को पूरा फरमा दे। तो मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि जहाँ आप अपने लिए दुआएं करते हैं, वहाँ उन तमाम लोगों को भी याद रखा करें जो औलाद की नेमत से महरूम हैं, ताकि अल्लाह तबारक व तआला ना जाने किसके आमीन कह देने, किसके दुआ के लिए हाथ उठा देने से अल्लाह पाक आपको औलाद की नेमत अता फरमा दें। कमेंट सेक्शन में अपने लिए नाम लेकर दुआ करने की दरख्वास्त लाजमी किया करें। अल्लाह तबारक व तआला किसके आमीन लिख देने से आपको औलाद की नेमत अता फरमा दे, और किसकी दुआ की दरख्वास्त कर देने से अल्लाह पाक उसकी खाली झोली को औलाद की नेमत से भर दे। अल्लाह तबारक व तआला तमाम बे औलादों को नेक साले सेहतमंद आफियत वाली औलाद अता फरमाए, और जिनकी औलादें हैं उनको नेक साले फरमाबरदार और नेक हिदायत अता फरमाए। और अल्लाह तबारक व तआला तमाम लोगों के कारोबारों में बरकतें अता फरमाए, घरों में सुकून और इत्मीनान और रिश्तों में सुकून और चैन अता फरमाए। उम्मीद करती हूँ कि आप मेरे चैनल के सब्सक्राइबर हैं। अगर आप मेरे सब्सक्राइबर नहीं हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ लगे हुए बेल आइकन को लाजमन प्रेस कर दीजिएगा। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, पर्सनली कोई रब्ता करना चाहते हैं, तो आप फेसबुक के पेज महवर इस्लाम को लाइक कीजिए और उसके मैसेंजर में आप मुझसे रब्ता कर सकती हैं। अल्लाह तबारक व तआला के इसमें आज़म से मुताल्लिक़ है। आपको मैं एक तो इन बहन का वाक़या सुना चुकी हूँ कि वो इस वाक़या को पढ़ने के बाद जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, सहाबी का वाक़या है, सच्चा वाक़या है, और उन्होंने इसको पढ़ने के बाद इस अमल को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको 2.5 साल और 2 मिसकैरेजेस के बाद औलाद की नेमत अता कर दी है। और इसके साथ साथ उन्होंने मेरा जो सूरतुल फातिहा का बताया हुआ अमल है उसको भी प्रेगनेंसी होने तक लाजमी किया था। तो मैं आपसे भी गुजारिश करती हूँ कि उस अमल को आप लाजमी करें और उसके साथ आप इस अमल को कीजिए। ये सिर्फ एक सजदे का वजीफ़ा है, आपने रोज़ाना एक सजदा करना है। और इस अमल के बाद अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों को हुक्म देता है, 7वें आसमान के फरिश्तों को भेज देता है कि वो आपकी हर किस्म की परेशानी और मुसीबत को दूर कर देता है और आपकी दुआओं को अल्लाह पाक ज़रूर कबूल करता है। तो आपने इस अमल को सजदे में करना है, क्योंकि सजदे में इंसान अल्लाह के बहुत करीब होता है, सजदे में बहुत बरकत है, बहुत फजीलत है। तो इस अमल को आपने लाजमी करना है और अपने प्यार के साथ शेयर भी करना है। एक सहाबी का वाक़या मैं आपके साथ शेयर करती हूँ जिस पर उन बहन ने यकीन किया और मुकम्मल यकीन करके और उन्होंने इस अमल को किया। जब आप किसी चीज़ पर यकीन करते हैं, खालिसतन अल्लाह से पूरी उम्मीद हो जाते हैं, तो वो अमल ज़रूर आपका पूरा होता है, वो काम ज़रूर पूरा होता है। तो एक सहाबी थे, उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला को पुकारा इस नाम के ज़रिए से। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर का एक वाक़या है कि एक सहाबी थे, वो किसी जगह जा रहे थे, तो उन्होंने रास्ते में देखा कि एक डाकू आ गया है और सारा माल उनका लूट लिया और लूटने के बाद उनको कत्ल करने लगा। तो उन सहाबी ने फरमाया कि ऐसा कीजिए कि मुझे आप थोड़ी देर के लिए मेरी जान बख्श दीजिए, मुझे कत्ल ना कीजिए, मेरा सामान तो आपने ले ही लिया है। तो वो डाकू कहने लगा कि अगर मैंने तुम्हें जिंदा छोड़ दिया तो तुम जाकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मेरी शिकायत करोगे और हज़रत उमर मुझे ढूंढवा कर सज़ा देंगे, इसलिए मैं तुम्हें ज़रूर कत्ल करूँगा। वो सहाबी कहने लगे, लेकिन अच्छा तो तुम मुझे 2 रकात नफिल नमाज पढ़ने दो। वो डाकू नादान था, उसने कहा चलो पढ़ लो।
جب اس نے یہ کہا تو صحابی نے نماز پڑھنی شروع کر دی۔ جب نماز پڑھی اور دعا کرنے لگے تو کہنے لگے اے اللہ میں اس مصیبت میں منتقل ہو گیا ہوں، مجھے اس سے نجات دے یا ارحم الراحمین کہا تو وہ ڈاکو تلوار چلانے لگا تو اوپر سے ایک آواز آئی عرش سے کہ مت قتل کرو۔ پھر وار کرنے لگا تو اس صحابی نے کہا یا ارحم الراحمین، تو پھر عرش سے آواز آئی کہ اسے قتل مت کرو۔ جب وہ تیسری دفعہ تلوار اٹھانے لگا تو ان صحابی نے فرمایا یا ارحم الراحمین، تو ایک گھوڑ سوار آیا اور اس ڈاکو کی گردن سر سے الگ کر دی اور چلا گیا۔ جب دعا کر کے یہ صحابی فارغ ہوئے تو اس گھوڑ سوار کو دیکھا اور اس سے کہا کہ آپ کون ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں 7ویں آسمان کا فرشتہ ہوں۔ جب تم نے پہلی مرتبہ کہا یا ارحم الراحمین تو اللہ کا عرش جوش میں آ گیا۔ اللہ نے فرمایا کہ اس کی مدد کو جائیں، میں 7ویں آسمان کا فرشتہ، میں نے ادھر سے آواز لگائی کہ اس کو قتل مت کرو۔ جب تم نے دوسری مرتبہ کہا یا ارحم الراحمین تو میں پہلے آسمان پر آ چکا تھا اور پھر میں نے کہا کہ اس کو قتل مت کرو۔ جب تم نے تیسری مرتبہ یا ارحم الراحمین کہا تو میں اس وقت یہاں پہنچ چکا تھا اور میں نے اس کی گردن دھڑ سے جدا کر دی۔ اس واقعے کو سنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا اس پر ایمان ہو جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور اپنے فرشتوں کے ذریعے سے مدد کرتے ہیں، ہماری مشکلات کو حل کرتے ہیں اور ہم پر خاص رحمت نازل کرتے ہیں جب ہم یا ارحم الراحمین کہتے ہیں۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد 2 نفل حاجت کے ادا کرنے ہیں اور اس کے بعد سجدے میں جا کر 100 مرتبہ یا ارحم الراحمین کہنا ہے۔ ہاتھ میں آپ تسبیح رکھ لیجئے اور پھر آپ اپنے خالص دل سے اللہ کو پکاریے اور اللہ سے مدد طلب کیجئے اس ایسی کنڈیشن میں کہ جب آپ بے بس ہو گئے ہیں، جب آپ کی مدد کرنے والا کوئی بھی نہیں ہے، آپ علاج کروا کر تھک گئے ہیں، ڈاکٹرز کے چکر لگا کر تھک گئے ہیں، دوائیاں لے کر آپ پریشان ہو گئے ہیں لیکن ابھی تک آپ کو کوئی خوشخبری نہیں ملی، تو اس عمل کو لازمی اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر ضرور رحمت کاملہ عطا فرمائیں گے۔ اپنے لیے جہاں دعا کرتے ہیں وہاں ان تمام لوگوں کو یاد رکھا کریں جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام بے اولادوں کو اولاد کی نیک صالح نعمت عطا فرمائے۔ اور پھر کمنٹ میں اپنے نام کے ساتھ دعا کرنے کی درخواست لازمی کیا کریں۔ ہو سکتا ہے کسی کے دعا لکھ دینے اور کسی کے آمین جواب میں لکھ دینے سے اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں کی دلی خواہشات کو پورا فرما لے۔ جب آپ اپنے لیے دعا کرتے ہیں اور اپنے کسی بہن بھائی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں تو فرشتے آپ کے لیے دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں۔ اپنے لیے فرشتوں کی دعائیں کروا لیجئے اور اپنی پریشانیوں میں اللہ سے مدد طلب کیجئے۔ یا ارحم الراحمین کا ورد کیجئے روزانہ سجدے میں جا کر 100 مرتبہ، اور اس کو اپنے پیارے ساتھ شیئر بھی کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں اور اس ذریعے سے اللہ سے معافی طلب کر سکیں۔ اپنے گناہوں پر ضرور اللہ سے معافی مانگا کریں۔ اللہ پاک ہم سب پر رحمت کاملہ نازل فرمائے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے، آپ اس عمل کو خود بھی کریں گی، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر بھی کریں گی اور میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ مزید نئی ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔